औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व निअमतुहू व मग़फ़िरतुहू व जन्नतुल हलालुहू व दोज़ख़ुल हरामुहू। ट्रू इस्लामिक इन्फो की तरफ से मैं आप सब लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। अजीज़ दोस्तों, हम आपको आज की वीडियो की गारंटी दे रहे हैं। ये अमल आप 5 दिन लगातार 5 दिन करके देखें, इंशाल्लाह आपका चेहरा चांद की तरह चमकता नजर आएगा। खूबसूरती एक ऐसा राज है जिससे इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन हम लोग कोई खूबसूरती के बिल्कुल हक में नहीं, लेकिन बाज़ औक़ात खूबसूरती बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। हमारी एक बेटी का हमें मैसेज आया कि मेरा रिश्ता नहीं हो रहा, मेरी उम्र काफ़ी ज़्यादा हो रही है, जो रिश्ता आता है मेरी छोटी बहनों को तो पसंद कर लेते हैं, और वजह यह है कि मेरी छोटी बहनें बहुत प्यारी हैं, लेकिन मेरा चेहरा इतना गोरा नहीं है, मैं इतनी प्यारी नहीं हूँ, जिस वजह से मेरी शादी नहीं हो रही। बात यहाँ तक चल चुकी है कि किसी तलाक याफ्ता या जिसकी बीवी मर चुकी हो, ऐसे रिश्ते मेरे लिए आ रहे हैं। तो अजीज दोस्तों, जब इस मसले के बारे में बच्ची ने हमें बताया तो यकीन करें हमें इंतहा का दुख हुआ, और ये अमल उसने भी किया। आप भी ये अमल करके देखें, इंशाल्लाह बहुक्म खुदा आपका चेहरा चांद की तरह चमकता नजर आएगा। बहुत सारे लोग ये भी कहेंगे कि खूबसूरती कुछ नहीं होती, अल्लाह ने हर चीज को प्यारा बनाया। तो याद रखें, अल्लाह ने हर चीज को प्यारा तो बनाया है, लेकिन बाज दफा इंसान हमेशा प्यारी से प्यारी चीज के पीछे ही जाता है, और खुद को प्यारा दिखाना, प्यारा बनना कोई बुरी चीज नहीं है, क्योंकि अंबिया इकराम भी बहुत ज्यादा प्यारे पाए जाते थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खूबसूरती देख लें, उनके किस्से कुरान में मौजूद हैं। तो खूबसूरती या खूबसूरत होना या खूबसूरत दिखना कितना ज्यादा पसंद है, वो कुरान से भी चीज साबित है। और बेशक मेरे प्यारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से ना ही कोई खूबसूरत इस दुनिया में आया है और ना ही कोई आ सकता है। अजीज दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सर्दियों के दिन शुरू हो चुके हैं। ये अमल आपने 5 दिन लगातार करना है, और 5 दिनों के बाद लगातार ये अमल करने की जरूरत नहीं है, फिर हफ्ते में 2 से 3 दिन तक भी कर सकते हैं। ये अमल लड़के, लड़कियां, बूढ़े, जवान, छोटे बच्चे तक कर सकते हैं, और खास दिनों में बेटियां भी ये अमल कर सकती हैं। अमल कुछ यूं है कि सबसे पहले आपने एक प्याला लेना है, एक बाउल लेना है, उसको आधा भर लें। कोशिश करें कि वो बाउल थोड़ा बड़ा हो, और बाकी आधे बाउल के अंदर 1 या 2 टिक्की बर्फ की डाल दें, या बर्फ जितनी ज्यादा आप डाल सकें जरूर डालें। यानी कि आपने आधा अगर पानी लिया है तो उसी क्वांटिटी में बर्फ भी डाल दें। उस बर्फ जैसे ठंडे पानी के अंदर अपना मुंह रख दें। अब मुंह बहुत ज्यादा देर तक आप रख नहीं सकते, तो मुंह अंदर रखें, फिर बाहर निकालें, फिर अंदर रखें। कम से कम 2 से 3 मिनट तक आपने ये अमल करना है। उसके बाद आपने अपने चेहरे पे एक पेस्ट लगानी है। वो पेस्ट आप पहले ही बना के रख लें। इस पेस्ट का प्रोसीजर हम एक एक चीज के लिहाज से बताएंगे। जैसे जैसे आप एक क्वांटिटी बढ़ाते जाएंगे आपको पता चलता जाएगा। आपने एक माल्टा लेना है, कोई फ्रूटल ले लें, या मौसमी मिलती है मौसमी ले लें। आपने एक पूरा माल्टा, एक पूरी मौसमी लेनी है, उसको छीलें, उसके छिलके को ग्राइंडर में या किसी सिलबट्टे में या लंगड़ी में पीस लें। जब वो पीस लिया तो उसके अंदर माल्टा भी पीस लें। अब माल्टा जब आप पीसेंगे तो ऑटोमेटिकली उसका पानी भी उसके साथ मिक्स होना शुरू हो जाएगा। उसके बीज बाहर निकालना चाहते हैं तो निकाल सकते हैं। जब पूरा माल्टा आपने पेस्ट में बना लिया तो उस पेस्ट के अंदर एक विटामिन ई का कैप्सूल भी डाल दें। विटामिन ई के कैप्सूल किसी भी मेडिकल स्टोर से बहुत आसानी से मिल जाते हैं। अगर आप 2 माल्टों का लेते हैं तो 2 विटामिन ई के कैप्सूल, 5 माल्टों का लेंगे तो 5 विटामिन ई के कैप्सूल डाल दें। कोशिश करें ये पेस्ट कम से कम 1 या 2 दिन के लिए ही बनाएं, फिर 2 दिनों के बाद न्यू पेस्ट बना लें। अगर आप रोज नई पेस्ट बना सकते हैं तो वो ज्यादा अच्छा है। आपने वो पेस्ट अपने चेहरे पे लगा लेनी है, अपने जिस्म पे, अपनी गर्दन पे, अपने हाथों पे लगा लेनी है। यानी कि पहले 1 मिनट तक पानी वाला अमल किया, उसके फौरन बाद ये पेस्ट अपने मुंह पे लगा ली। 2 से 3 मिनट तक आपने वो पेस्ट अपने मुंह पे लगाए रखनी है। उसके बाद नीम गर्म पानी से अपना चेहरा वॉश कर लें। उसके बाद वैसलीन या पेट्रोलियम जेली आप लगा लें, या कोई भी क्रीम जो आप लगाना चाहते हैं वो लगा सकते हैं। अजीज दोस्तों, ये अमल आपने 5 दिन लगातार 5 दिन रोज करना है, और 5 दिनों में आपको खुद नजर आएगा कि आपका चेहरा कितना खूबसूरत हो चुका है।
5 دن لگاتار یہ عمل کرنا ہے، اس کے بعد ہفتے میں 1 دن یا 2 دن تک یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اب میری بہت ساری بہن بیٹیاں ایسی بھی ہوں گی جو شادی کے منتظر ہیں، جب بیٹے بھی ایسے ہوں گے جو شادی کے منتظر ہیں، یا اگر آپ لو میرج کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کیا عمل ہے؟ تو عزیز دوستو، اس ٹاپک کے اوپر ویڈیو بہت جلدی آ رہی ہے، آپ وہ عمل کر کے دیکھیں۔ جو لو میرج کرنا چاہتے ہیں انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے اس کی لو میرج ضرور ہوگی، اور جو شادی کے منتظر ہیں، اچھے رشتے کے منتظر ہیں، 1 ماہ کے اندر اندر ان کے لیے 5 سے 6 بہت اچھے رشتے ضرور آئیں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور جو لوگ پریشان ہیں اللہ پاک ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جو حلال رزق کے خواہش مند ہیں اللہ پاک ان کو غیب سے حلال رزق عطا فرمائے، جو کرائے کے گھروں میں رہ رہے ہیں اللہ پاک ان کو خود کا گھر نصیب فرمائے، جو شادی کے بعد شوہر بیوی لڑائیوں میں مصروف ہیں اللہ پاک ان کی لڑائیوں کو دور فرمائے، ان میں پیار پیدا فرمائے، جو اولاد کے خواہش مند ہیں اللہ پاک ان کو اولاد نرینہ عطا فرمائے، جو بیٹے کے خواہش مند ہیں اللہ پاک ان کو بیٹے کی نعمت عطا فرمائے، جو بیٹی کے خواہش مند ہیں اللہ پاک ان کو بیٹی کی رحمت عطا فرمائے، جو کسی نشے میں مبتلا ہو چکے ہیں اللہ پاک ان کو اس بیماری سے، اس گندگی سے دور فرمائے، جو نوکری کے خواہش مند ہیں اللہ پاک ان کو حلال رزق عطا فرمائے، جو بچے پڑھائی میں کمزور ہیں اللہ پاک ان کی غیب سے مدد فرمائے، جو کسی بیماری میں، کسی خطرناک بیماری میں مبتلا ہو چکے ہیں اللہ پاک ان کی غیب سے مدد فرمائے، ان کو شفا عطا فرمائے، جو جادو، جنات، نظر بد کے اثرات میں موجود ہیں اللہ پاک ان کو شفا عطا فرمائے، اور تمام مسلمان جو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک اس دنیا میں آ چکے ہیں، آئیں گے یا موجود ہیں، اللہ پاک ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، قبر کے عذاب سے بچائے، جہنم کے عذاب سے بچائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور آب کوثر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں سے پینا نصیب فرمائے، اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم عطا فرمائے، اور ان کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ اے مالک ہمارے اٹھے ہوئے ان گندے ہاتھوں کی طرف نہ دیکھ، مالک اپنا رحم اور اپنا کرم فرما، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے اللہ اس حال کے اندر جب کہ ان پر ظلم و ستم ہو رہے ہیں، اس قدر ان پر مصائب اور آلام ہیں، اے مالک و مولا اس ماہ مقدس کی مقدس گھڑیوں کا صدقہ اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک جو ان پر مصائب اور آلام بارش کی طرح برس رہے ہیں، اے مالک تو اپنا خاص فضل اور اپنا کرم فرما، ان کی اس آزمائش کو، اس امتحان کے اندر ان کو کامیاب فرما، ان کی اس آزمائش کو دور فرما، اے مالک و مولا اپنا کرم فرما، ان کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ہم گناہگار سیاہکار جو بھی ہیں تیرے محبوب کی امتی ہیں، تجھے تیرے نبی علیہ السلام کا، اس کی محبوبیت کا واسطہ دے کر تجھ سے دعا مانگتے ہیں۔ اے مالک کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں پر پہرا دینے والے نوجوانوں کو الہ العالمین ہمت اور حوصلہ عطا فرما، ملک پاکستان اور دنیا کے اندر اسلامی مملکت کے جتنے بھی حکمران ہیں اے مالک ان کو شرم و حیا عطا فرما، اے مالک ان کو کفار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرما، اے مالک و مولا اسلامی ملکوں کو اکٹھے ہو کر اے مالک و مولا کشمیر کی سلامتی کے لیے، حق خودارادیت کے لیے آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انکا انت التواب